अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। असबियत, तासुब और कौम परस्ती क्या है, मैं बहुत ही अहम मालूमात देने लगा हूँ। मजबूर हूँ कि मैं इस टॉपिक पर बात करूँ, क्योंकि कुछ लोगों के पास मालूमात तो होती है, मगर वो इन मालूमात का गलत इस्तेमाल करते हैं। वो अपनी इस इल्म से, इन मालूमात से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। दूसरों को, सियासी मुखालिफिन को, दूसरे जो ज़बान वाले होते हैं या कौम वाले होते हैं, उनको नीचा दिखाने के लिए अपनी मालूमात का इस्तेमाल करते हैं, मगर पूरी मालूमात ये आपको नहीं बताते। इसलिए मैं मजबूर हूँ कि कौम परस्ती, असबियत, तासुब ये तकरीबन एक ही लफ्ज़ है, इनका कोई इतना बहुत बड़ा फ़र्क नहीं है, 19-20 का फ़र्क है। ठीक है, ये एक ही लफ्ज़ समझ लीजिएगा। ठीक है, बाकी आप उलमा से भी पूछ सकते हैं कि इसमें जो बुनियादी छोटा से छोटा फ़र्क क्या है, अगर है, मुझे मालूम है लेकिन व्लॉग काफ़ी लंबा हो जाएगा। लेकिन इस पर बात करने से पहले मैं एक छोटा सा मिसाल देना चाहूँगा, फिर थोड़ा सा आगे जाएंगे, बात को वाजह करेंगे। इस वक्त मैं जहाँ बैठा हुआ हूँ, बल्कि जहाँ से ताल्लुक़ रखता हूँ यूँ कह ले, क्योंकि 2 डिकेड्स हो गए, 2 दहाइयाँ हो गई जो मैं इधर रह रहा हूँ। हज़ारा डिवीज़न डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद में मैं रहता हूँ। तो ये आपको पता है कि हज़ारा एक डिवीज़न है और इनका एक बहुत देरीना मुतालबा है कि हमें सूबे की हैसियत दे दी जाए, क्योंकि हज़ारा डिवीज़न बहुत बड़ी डिवीज़न है और हमें एक सूबे की हैसियत दे दी जाए। अब इसके लिए ये स्ट्राइक्स करते हैं, ये एहतजाज करते हैं, ये किसी न किसी प्लेटफॉर्म पर बोलते हैं। कभी इन एहतजाजात में शिद्दत भी आ जाता है, झड़प भी हो जाती है। तो इसको आप तासुब, कौम परस्ती, असबियत का नाम नहीं दे सकते। देखो, ये इनके डिमांड्स है, ये अपना फ़ायदा देखते हैं, ये दूसरों का नुकसान तो नहीं कर रहे हैं ना। ये मुतालबा करते हैं मालिकान से कि हमें भी ये हक़ दे दिया जाए। ये अपना जो इनकी बरादरी है या पूरा एक इलाका है, इनकी भलाई चाहते हैं। देखो, मैं यहाँ पर रह रहा हूँ ना एबटाबाद में, अगर आप मुझसे पूछे ना तो मैं भी कहता हूँ, मैं तो पठान हूँ, मैं तो कबाइल हूँ, वज़ीरिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है, डिस्ट्रिक्ट बनू से मेरा ताल्लुक़ है, वज़ीर कबीले से मेरा ताल्लुक़ है, लेकिन यहाँ पर मैं रह रहा हूँ। अगर आप मुझसे पूछें तो मैं कहता हूँ कि भाई आज नहीं, बहुत पहले इनको सूबे का दर्जा दे देना चाहिए था, क्योंकि ये इनका डिमांड जो है ये जेन्युइन है। एबटाबाद बहुत नामी गिरामी शहर है, बाकी तो हज़ारा डिवीज़न के शहरों को शायद आपको नाम भी मालूम ना हो, इलाके तो दूर की बात कि आपको उनके सारे इलाके मालूम हो। एबटाबाद नामी गिरामी शहर है, इतनी फैसिलिटी भी नहीं है एबटाबाद में। अयूब टीचिंग हॉस्पिटल है। अब अगर मैं सियासी बात करूं तो मैं यूं कहूं कि 11 साल हो गए पीटीआई की हुकूमत को, यहां पर ये भी मसला है, ये भी मसला है, वो भी मसला है। भाई, अयूब टीचिंग हॉस्पिटल तो तकरीबन 90s से है, लेकिन हालत ये है कि एक दफ़ा मैं खुद अपना पेशेंट लेकर गया था यहाँ पर, तो जो वो क्या करते हैं उसको, ऑपरेशन थिएटर में जब हम गए तो अपने पेशेंट के साथ मुझे खड़ा होना पड़ा, क्योंकि वो जो बेड था, उसको क्या कहते हैं, स्ट्रेचर था, उसका एक टांग टूटा हुआ था। अब मुझे ये बताओ कि आपका कोई प्यारा हो, उनको ऑपरेट कर रहा हो, उसको आप देख सकते हैं? नहीं देख सकते। मैं 1 मिनट खड़ा नहीं हो सका, उल्टा मेरी तबीयत बिगड़ने लग गई। तो फिर ये हाल है। ठीक है, ये नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर कोई सहूलत नहीं है। मैं अक्सर औकात कहता हूँ कि हज़ारा डिवीज़न और फिर एबटाबाद जो इतना नामी गिरामी शहर है, सबसे लावारिस शहर है पाकिस्तान का। तो मेरे कहने का मतलब ये है, समझाना ये चाह रहा हूँ कि इनका ये जो मुतालबा है, इसको आप तासुब पसंदी, कौम परस्ती और असबियत का नाम नहीं दे सकते। आप उलमा से भी बैठ जाएं, बेशक बात कर ले इस हवाले से कि क्या इसको ये नाम दे सकते हैं, नहीं दे सकते मेरी समझ के मुताबिक। तो अब आ जाते हैं कि दर हकीकत असबियत कहते किसे है। भाई, ये तो मुझे भी मालूम है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा असबियत की तरफ बुलाए, असबियत की वजह से लड़े, असबियत की वजह से मरे, तो वो हम में से नहीं है। इन्हीं अल्फाज को असबियत की जगह कौम परस्ती लगाएं। कौम परस्ती की तरफ बुलाए, कौम परस्ती की वजह से लड़े, कौम परस्ती की वजह से मरे, तो वो हम में से नहीं है। देखो, मैं हदीस को गलत नहीं कर रहा हूँ, मैं वैसे कह रहा हूँ कि ये तकरीबन सेम मानी रखते हैं। ठीक है, मैं उस लिहाज से कह रहा हूँ, बाकी जो पहले मैंने अल्फाज बोले वही है हदीस के। फिर एक सहाबी आते हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछते हैं कि या रसूल अल्लाह, अगर एक बंदा अपनी कौम से मोहब्बत करे तो क्या ये भी असबियत में शामिल है? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भाई, ये असबियत में शामिल नहीं है। असबियत को बड़े दो टोक अल्फाज में बयान फरमाया कि अगर मतलब ये मालूम भी हो कि कौम मेरी गलत है, जुल्म कर रही है, जुल्म पर है, और उसके बावजूद भी आप कौम के जुल्म को इंसाफ कहें। मैं मफहूम तशरीह कर रहा हूँ। ठीक है, मतलब अपने कौम की जुल्म आपको नजर ना आए, वो जुल्म करें और फिर अभी आप दिफा करें, तो इससे कहते हैं असबियत।
یہ میں اپنی قوم کے حوالے سے در حقیقت بات کرنے لگا ہوں کہ ہمارے جو قبائل ہیں، جو اٹھے ہیں، جن کو کہا جاتا ہے کہ قوم پرست ہو، یہ قوم پرست لوگ ہیں اور دنیا جہان کی کہیں سے بھی حدیث ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان پر اپلائی کرتے ہیں، لیکن وہ تشریح نہیں کریں گے حدیث کے، اور دوسری طرف جو حدیث ہوگا اس کو بھی جو ہے نا آپ کو بتائیں گے نہیں، ایک ہی آپ کو بتا دیتے ہیں. جیسا کہ ایک کہاوت بڑی مشہور ہے ہماری طرف، ہمارا بنو سٹی ہے تو بنو میں بنوسی یا بنوچی رہتے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک بنوسی اٹھ گیا جنازے میں ایک دفعہ کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ مت پڑھو آپ نمازیں، پھر بیٹھ گیا. تو پھر لوگوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا کہ بھئی یہ اس نے کہاں سے یہ آیت نکالی، کیسی بات ہے، ہم تو نمازیں جو ہے نا گرمی سردی میں پڑھ کے جو ہے نا وضو بنا کے، یہ اس نے تو عجیب سی بات بتا دی قرآن میں سے نکال کر. پھر دوسرے ایک مولوی صاحب اٹھے ہیں کہ یہ جاہل کا بچہ ہے، اس نے پوری آیت نہیں بتائی کہ جب تم نشے میں ہو. ٹھیک ہے، تو یہ لوگ آپ کو یا آدھی حدیث بتاتے ہیں یا ایک بتاتے ہیں، دوسرا سائڈ نہیں بتاتے. جبکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو جو ہے نا جو قرآن پاک ہے کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قول و فعل ہے وہ پوری زندگی ہے ایک مسلمان کے لیے. مطلب آپ پوری زندگی 1000 سال آپ جیے، اس میں سے باہر نکل ہی نہیں سکتے. ایک ایک چیز بتائی گئی ہے ہمیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے یہ تعصب پسند لوگ، یہ بغض کے مارے ہوئے لوگ، یہ حسد و عناد کے شکار لوگ آپ کو پوری بات نہیں بتائیں گے، یہ ڈنڈی مارتے ہیں کہیں نہ کہیں سے. ٹھیک ہے، وہ آپ کا ساتھی بن نہیں سکتے تو آپ پر حملہ اور ہو جاتے ہیں حدیث کے آڑ میں، جبکہ یہ منافقت کر رہے ہیں، دو پیمانے رکھتے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کھل کر بتایا ہے کہ اگر آپ کی قوم پر ظلم ہو رہا ہو تو آپ دفاع کرو، لڑو، حفاظت کرو، اپنے قوم کا مقدمہ لڑو. تب تک لڑتے رہو، تب تک قوم کا دفاع کرتے رہو. دیکھو میں یہ تشریح کر رہا ہوں، بار بار کہہ رہا ہوں، جب تک آپ سے زیادتی نہ ہو جائے، زیادتی نہیں کرنی. دیکھو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تو جو ہے نا جنگ کے دوران بھی بولا ہے، مطلب شروع جنگ ہے، تلواریں چل رہی ہے، بندوقیں چل رہی ہے، تب بھی بولا ہے بھائی زیادتی نہیں کرنی، اتنا کرنا جتنا وہ اگلا کر رہا ہو یا اگلے نے کیا ہو. زیادتیوں کی کبھی بھی اجازت نہیں دی. تو یہاں پر بھی فرما رہے ہیں کہ آپ اپنے قوم کی دفاع کرو، قوم کی حفاظت کرو، قوم کا مقدمہ لڑو، مگر زیادتی مت کرو. ٹھیک ہے، اب یہ منہ اٹھا کر آ جاتے ہیں کہ بھئی یہ قوم پرست ہے، یہ فلاں ہے، یہ ڈمکا ہے. یہ ساری غلط باتیں ہیں، من گڑت باتیں ہیں. ٹھیک ہے، یہ میں نے بڑی اہم اور پوائنٹ کی بات آپ لوگوں کو بتا دی. آپ کو پسند آ جائے تو شیئر لازمی کیجیے گا. یہ بات میں شاید بتانا بھول گیا، اپنے قبائل کی وجہ سے جو اپنے حقوق کا مطالبہ کرتے ہیں، امن کا مطالبہ کرتے ہیں، اور باقی بھی کافی سارے مطالبات ہیں ان کے، یہ جائز مطالبات ہیں، اور ان کو قوم پرست آپ دنیا کے کسی بھی قانون میں نہیں کہہ سکتے. اگر میرا آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو قوم پرست نہیں کہتے نا، تو آپ بھی نہیں کہہ سکتے. اس ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو ساتھ دیں تاکہ مزید درد ان کو نہ ملے، مزید تکلیف ان کو نہ ملے، اور ہمیں ساتھ دینے سے ان کے مطالبات بھی گورنمنٹ مان لے گی اور سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا. امید ہے آپ لوگوں نے پوری بات سنی ہوگی اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں. پسند آ جائیں تو شیئر لازمی کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے، والسلام.